बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, इस वक्त पाकिस्तान के निज़ाम में अदल के साथ जो कुछ किया गया है, यही कहा जा सकता है कि पाकिस्तान का कानून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज जनाब इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने भी इस सारे अदालती सर्कस पर गुफ्तगू की और साथ साथ जो एक जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ जिसमें 6 जजेस की तैनाती भी की गई, और ये सारी जो फुर्तियां हैं, ये करके ये पैगाम दिया गया कि जनाब हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को न्यूट्रलाइज कर लिया। वो जजेस जिन्होंने खत लिखा था, जिन्होंने जिसारत की थी काजी फैज ईसा साहब को खत लिखने की, जिन्होंने जिसारत की थी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ खत लिखने की, जो जजेस की ट्रांसफर की गई है सदर साहब की जानिब से, सीनियोरिटी का मामला जो बिगड़ा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसके हवाले से जिन्होंने खत लिखने की जिसारत की गई, उनको हमने साइडलाइन कर लिया और नए जजेस की तैनाती करके जनाब अपनी लाइन के साथ जज हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो पूरे कर लिए हैं। चाहे चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उनको वहां से लेके चले गए हैं। फिर जनाब उसके साथ साथ ये सारा कुछ करने के बावजूद अभी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कांपें क्यों टांग रही हैं? क्योंकि आईएमएफ का एक वफ्द है और वो वफ्द किस किस हवाले से जायजा लेने जा रहा है, और नून लीग के पुराने साथी ही अब क्या बातें कर रहे हैं कि नून लीग वफाक छोड़ने का सोच रही है, उस पर बात करेंगे। और साथ साथ जनाब आपको ये बताएंगे कि काशिफ अब्बासी साहब, क्या अब उनकी बारी है कि इमरान रियाज खान साहब हो जाएं या शहीद अरशद शरीफ साहब हो जाएं, उनके बाद अब काशिफ अब्बासी साहब के पीछे पड़ गए हैं, और क्यों आज उनका प्रोग्राम ऑनर नहीं हुआ। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं कि आज जो कुछ भी हुआ उस पे इमरान खान साहब ने वकला के साथ गुफ्तगू की, और अलीमा खानम ने ये इंदिया भी दिया कि इमरान खान साहब जो हैं ये तीसरा खत भी लिखने जा रहे हैं आर्मी चीफ साहब को। और इमरान खान साहब इस कदर मजबूत हैं कि उन्होंने कहा कि हकीकी आज़ादी की जंग अभी ख़त्म नहीं हुई और ये जंग जारी रहेगी। मैं अपने केसेस का इन्हीं जजेस के सामने सामना करूंगा जो मुझे गिराने के लिए तैनात किए जा रहे हैं। तो जनाब अलीमा खानम ने यह बात की इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से, जो आज मैसेज पैगाम शेयर किया गया, उसके मुताबिक जनाब इमरान खान साहब ने 8 फरवरी को मुल्क भर में बशमूल पंजाब, सिंध और स्वाबी में होने वाली एहतजाजी मुजाहरों पर अवाम को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि इस नंगी फस्तायत के दौर में भी अवाम हर मरतबा मेरी कॉल पर खौफ के बुत तोड़कर निकलती है, जिससे साबित होता है कि ये कौम अब भी हर हाल में हकीकी आज़ादी की मुंतजिर है। अर्दली हुकूमत अंदर से डरती है। मुल्क भर में छापे मारे गए हैं और लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। मैंने आर्मी चीफ के नाम खत मुल्क की बेहतरी के लिए नेक नीति से लिखा था। ये मेरा मुल्क है और मुझे इसकी फिक्र है। मजीद जनाब उन्होंने कहा कि मैं DGISPR को कहना चाहता हूं कि फौज की साख मुकम्मल तौर पर तबाह हो रही है। आप कहते हैं तो ये आप कहते तो ये हैं कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते, मगर बच्चा बच्चा वाकिफ है कि मुल्क का निजाम आर्मी चीफ ही चला रहा है। मुल्क पर मोहसिन नकवी जैसे टाउट्स मुसल्लत कर दिए गए हैं जिसने कभी काउंसलर का इंतखाब नहीं लड़ा, मगर अब वो क्रिकेट से लेकर खारजी और दाखिली मामला तक हर चीज जो है उसका करता धरता है। फिर जनाब जबरो फस्तायत की उन्होंने बात की कि जनाब बाजार गर्म है और कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के जरिए सुप्रीम कोर्ट की खुद मुख्तारी का जनाजा निकाल दिया गया है। काजी फैज ईसा तारीख के जानिबदार और बेशर्म तरीन चीफ जस्टिस थे जिनका किरदार जस्टिस मुनीर से भी ज्यादा घिनौना था। इनके दौर में जमहूरियत पर शब खून मारा गया, इंसानी हकूक बुरी तरह पामाल हुए, मगर उन्होंने बजाय कोई एक्शन लेने के हर गैर कानूनी इकदाम की सहूलतकारी की। और फिर साथ उन्होंने कहा कि जो मामलात जो हैं वो काजी फैज ईसा पहले कर रहे थे, अब आईनी बेंच जो है उनको पूरा कर रहा है। मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। जजेस का ये फर्ज होता है कि दो तरफा मौकफ सुना जाए, मगर यहाँ एक तरफ का मौकफ सुनकर फैसले सुना दिए जाते हैं। फिर जनाब चीफ जस्टिस पाकिस्तान यही अफरीदी साहब को खुसूसी पैगाम देना चाहता हूं कि जो मुल्क में इंसानी हकूक और कानून का हाल है, आपको इसके खिलाफ खड़े होकर तारीख में सुरखरू होना चाहिए और काजी जैसा शर्मनाक किरदार अदा नहीं करना चाहिए। पीका के ऊपर भी जनाब इमरान खान साहब ने बात की और उन्होंने कहा कि जनाब ये ब्रेन ड्रेन जो है मुल्क में वो तेजी से जारी है और पीका जैसा एक्ट लाकर सोशल मीडिया का गला घोंटा जा रहा है। 9 मई पे भी गुफ्तगू की, काफी लंबी डिस्कशन किया जनाब इमरान खान साहब ने। और अब जनाब बात ये करते हैं कि ये सारा कुछ कर लिया, लेकिन वो शख्स तो अभी भी वैसे का वैसे ही बातें कर रहा है, वही सारा कुछ बता रहा है। वो तो कहीं से भी नहीं कह रहा कि मुझे NRO दो। अब NRO मांग कौन रहा है? जनाब सबसे पहले
ایک تو آپ کو یہ بتائیں کہ پیکا ایکٹ کی عمران خان صاحب نے بھی بات کی. پیکا ایکٹ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی درخواست جو ہے وہ لگ گئی ہے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جو سب سے آخر میں اپوائنٹ کیے گئے ہیں جج صاحب انعام امین منہاس صاحب, ان کے آگے جناب وہ سماعت لگائی ہے. لیکن خیر چلیں, لگائی تو گئی, اب دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے. صحافی تو پہلے ہی احتجاج بھی کر رہے ہیں. آج اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی کہا کہ اگر کسی بات پہ سارے متفق ہو جاتے ہیں تو اس قانون میں تبدیلی کی جا سکتی ہے. اب پاکستان مسلم لیگ نون پیکا ایکٹ لا کے, 26ویں آئینی ترمیم لا کے, کوٹ پیکنگ کر کے, مرضی کے جج تعینات کر کے, سارا کچھ کر کے بھی کیوں یہ باتیں کر رہی ہے کہ ہم وفاق چھوڑ دیں گے؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے جیسے کہ آئی ایم ایف کا جناب وفد آیا ہوا ہے پاکستان کے اندر, اور آئی ایم ایف کے وفد کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ جو کچھ بھی یہ عدلیہ کا نظام ہے اس کے حوالے سے وہ چیف جسٹس صاحب سے ملاقات بھی کریں گے. اور وزارت خزانہ کے مطابق مشن جو ہے وہ مرکزی طور پر فائنانس ڈویژن, فیڈرل بورڈ آف ریونیو, اسٹیٹ بینک, آڈیٹر جنرل پاکستان, سیکورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن, الیکشن کمیشن اور وزارت قانون و انصاف کے ساتھ مشاورت کرے گا. مطلب اگر سارا نظام آئی ایم ایف نے ہی دیکھنا ہے, اسی کے حوالے ہے, تو پھر یہ ملک بھی اسی کے حوالے کر دیں. پھر یہ کیوں فارم 47 کی کٹ پتلیاں آپ نے رکھی ہوئی ہیں؟ آئی ایم ایف کو کہیں وہ آئے دیکھیں. اور اگر آئی ایم ایف آپ کے اس نظام انصاف کو, اس کوٹ پیکنگ کو, اس ججز کی تعیناتی کو ٹھیک نہیں مانتا, تو پھر شاید اسی لیے کل جناب ایک پروگرام میں بیٹھے تھے سابق رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے دانیال عزیز صاحب, انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کا پریشر اس وقت اتنا زیادہ ہے کہ اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون وفاق میں حکومت جلد چھوڑنے جا رہی ہے. اب یہ اگر دانیال عزیز صاحب کہتے ہیں تو وہ بڑا قریب سے جانتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کو. ان کا اب یہ خیال ہے کہ اتنا کچھ کر کرا کے بھی اگر حکومت نہیں چل پاتی نا, آپ نے ذلیل بھی ہوئے, وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ جناب اس بندے نے 100 پیاز بھی کھانے ہیں, 100 جوتے بھی کھانے. تو اس حکومت نے اب یہ 100 پیاز تو کھا لیے ہیں, لیکن کیا اگر یہ 100 پیاز کھانے کے بعد بھی ان کو 100 جوتے بھی بجے, تو وہ اب شاید مایوس ہو گئے کہ آئی ایم ایف اگر پیسے نہیں دیتا تو معیشت نہیں چلے گی. اور اگر آئی ایم ایف عدالت کے نظام پہ یا الیکشن کمیشن کے فارم 47 45 پہ بھی بات کر دیتا, کیونکہ جو رچرڈ گرینل صاحب ہیں وہ بہت پہلے یو ایس ایڈ کو بھی انہوں نے مینشن کیا, آئی ایم ایف کو بھی مینشن کیا, اور یہ ساری باتیں کی, عمران خان صاحب کی گرفتاری کی باتیں بھی کی, تو پھر حکومت کے لیے گھبراہٹ ہی گھبراہٹ ہے اور ان کی کام پہ ٹانگ نہیں بنتی ہیں. چلو جناب آخر میں کاشف عباسی صاحب کی بات کریں گے کہ کاشف عباسی صاحب نے آج اپنا پروگرام نہیں کیا, اور پھر چاہے مگوئیاں شروع ہوئیں اسلام آباد کے اندر, مختلف شہروں میں بھی, کہ جناب یہ کیا ایسا ہوا ہے کہ ایئر وائی پہ جو کاشف عباسی صاحب پروگرام کرتے ہیں آج اچانک سے انہوں نے پروگرام نہیں کیا. تو جو جرنلسٹ ہیں زبیر علی خان صاحب اور وحید مراد صاحب, انہوں نے زبیر علی خان صاحب کے مطابق یہ کہا ہے, انہوں نے کہ جناب کاشف عباسی صاحب کو 15 دن کے لیے جبری رخصت پر بھیجا گیا ہے, اور جو 8 فروری کو انہوں نے وہ پتن کی رپورٹ پہ پورا پروگرام کیا تھا اور بتایا تھا کہ جناب الیکشن کس قدر دھاندلی زیادہ ہے, اس کی وجہ سے جناب ان کو 15 دن کے لیے جبری رخصت پر بھیج دیا گیا ہے. اور وحید مراد صاحب کے مطابق ان کا یہ دعویٰ ہے کہ کیونکہ کاشف عباسی صاحب کی جو پروگرام کی پالیسی ہے وہ ریاست سے متصادم ہے, اس لیے ان کا پروگرام جبری طور پر بند کیا گیا ہے, ان کو چھٹی پہ بھیجا گیا ہے. تو جناب کیا اب عمران ریاض خان صاحب کے بعد یا شہید ارشد شریف صاحب کے بعد کاشف عباسی صاحب کا نمبر لگ چکا ہے؟ تو اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ یہاں پہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ نوٹیفائی نہیں کی جاتی یا ان کے اوپر ویسے تو نہیں بتایا جاتا, لیکن بیک اینڈ پہ بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے. تو اب بھی حکومت گھبرا رہی ہے, اور نون لیگ کے پرانے ساتھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ حکومت چھوڑنے کی باتیں کر رہے ہیں وفاق میں سے. تو آئی ایم ایف کا وفد اب کیا مزید شرائط رکھتا ہے اور کن کن چیزوں پہ سوال اٹھتے ہیں, انگلیاں اٹھاتے ہیں, یہ ایک دلچسپ آئندہ آنے والے دنوں میں ٹاپک ہوگا. اس پہ مزید بات کریں گے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.